अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं। मेरा नाम है डॉक्टर उस्मान और आप देख रहे हैं डॉक्टर उस्मान यूट्यूब चैनल। और अगर आपको इस चैनल पे जो वीडियोस मिलती हैं वो आपको हेल्पफुल लगती हैं तो काइंडली सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। जज़ाकल्लाह जी। जो टॉपिक आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ उस टॉपिक का नाम आप टाइटल में पढ़ सकते हैं। नाम है मोहब्बत क्या है जी। तो पहली बात ये है कि अज़ल से लोग करते आ रहे हैं, एक एहसासात का अंबार है, ठीक है। लेकिन मसला ये है कि जो लोग करते आ रहे हैं वो मोहब्बत करते आ रहे हैं और जो असल वर्ड है वो मोहब्बत है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी लोग करते आ रहे हैं वो सब गलत ही करते आ रहे हैं। तो हम उम्मीद करेंगे कि इस वीडियो के बाद मैं आपको जो लव का एक्चुअल मीनिंग है उसकी जो लॉजिक्स हैं एज पर एज साइंस इज कंसर्न, और सेकंड पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि लिटरेचर क्या कहता है मोहब्बत के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे कि जब किसी इंसान को मोहब्बत होती है तो उसके अंदर जो चेंजेस आती हैं, इन चेंजेस के बारे में आपकी जो साइंटिफिक नॉलेज है, जो आपकी मेडिकल साइंस है, ये क्या कहती है जी। सबसे पहले देखें, जब अगर आपको खुदा ना खास्ता या खुदा खास्ता मोहब्बत हुई हो तो उसमें क्या होता है जी कि आप एक इंसान, एक शख्स देखते देखते पूरी कायनात पे भारी पड़ जाता है। मतलब कि आपको लगता है कि बस वही है, ठीक है। जैसे कि वो आपने मूवी देखी होगी DDLJ, तो सिमरन राज की है, तो राज को सिमरन के अलावा कुछ नज़र नहीं आता। तो इसी तरह की कैफियत जो है वो मोहब्बत क्रिएट कर देती है बेसिकली। सबसे बड़ा जो पॉइंट है जिसको साइंस एक्सप्लेन करती है वो कहती है जी, व्हाट इज़ लव? इट्स अ हार्मोन इम्बैलेंस, ठीक है। आपके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ तरह के केमिकल अनासर पाए जाते हैं और उनके उतार चढ़ाव से आपके जो एहसासात हैं, जो आपकी फीलिंग्स हैं, उनमें फ़र्क पड़ता है। सॉरी, वो मेरा कैटो है जो कि पीछे से आप देख सकते हैं, तो इग्नोर डैट। तो बेसिकली होता क्या है कि आपके जो फीलिंग्स हैं उसके अंदर चेंजेस आती हैं, ठीक है। फ़र्ज़ करें अचानक ही आपको कोई शख्स अच्छा लगा, क्योंकि इंसान का जो दिमाग है वो हुस्न परस्त है, ये तो नेचुरल सी बात है, ठीक है। तो अगर आपको शख्स अच्छा लगा तो देखते देखते आपकी तमाम फीलिंग्स, तमाम आपके इमोशंस एक शख्स से अटैच हो जाते हैं, ठीक है। आपको कोई बुराई नज़र नहीं आती है, ठीक है। आपको अगर कोई बंदा उसकी बुराई करता है तो आप कहते हैं कि ये बकवास कर रहा है जी, ये झूठ है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। हालांकि चाहे वो हो लेकिन आपको नज़र नहीं आती। क्यों? क्योंकि आपके जो हार्मोन लेवल्स हैं वो इतने शूट अप किए होते हैं, ठीक है, कि आपको ये छोटी मोटी चीज़ें जो है वो आपको वाज़िया नहीं हो पाती हैं, ठीक है। हार्मोन्स कौन कौन से हैं जी, मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा। हमारे पास एक डोपामिन हार्मोन होता है, एक होता है सेरोटोनिन होता है और एक होता है नोरेपिनेफ्रिन, ठीक है। तो ये तीनों हार्मोन जो हैं ये फ्लक्चुएट करते हैं, जिनकी फ्लक्चुएशन से क्या होता है कि आपके अंदर फीलिंग चेंजेस आती हैं, ठीक है, जिसे हम लव कहते हैं, ठीक है। और फिर एक मसला और आता है जी, वाई द लव फेड्स अवे आफ्टर टाइम। जो मोहब्बत है वो वक्त के साथ साथ कम क्यों पड़ जाती है, ठीक है। पहले क्या होता है जी, शादी से पहले या स्टार्टिंग में जब लव होता है किसी को तो उसमें क्या होता है कि सब कुछ तितलियाँ चल रही होती हैं, ठीक है। आसमान आपके साथ चल रहा होता है, सब गुनगुना रहे होते हैं और आपको लगता है सब शांति है, सब सुख है, ठीक है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता देखते देखते क्या होता है कि चीज़ें टर्न अराउंड होती हैं, ठीक है। और आपको अपने पार्टनर की, जिससे आपको मोहब्बत है, आपको उसकी बुराइयाँ नज़र आना शुरू हो जाती हैं, आपको उसके फॉल्ट नज़र आते हैं, आपको उसके जो फिज़िकल अपीयरेंस है उस पर आपका माइंड जो है वो सवाल उठाता है, ठीक है। ये तमाम चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता होना शुरू हो जाती हैं। तो ऐसा क्या होता है बेसिकली, देखें, साइंस कहती है कि जो आपके जो 3 हार्मोन्स हैं, जो केमिकल्स आपकी बॉडी में पाए जाते हैं, जिनके ऊपर जाने से आपको लव की फीलिंग्स क्रिएट की जाती हैं, ये हार्मोन जो हैं ये हमेशा ऊपर रहते नहीं हैं, ठीक है। जैसे आपको पता है हर चीज़ को ज़वाल है, तो ऐसे इन हार्मोन्स को भी क्या है, ज़वाल है जी। तो ये 6 महीने से लेके 2 साल तक डिपेंड्स अपॉन द कपल, लोगों पे डिपेंड करता है बेसिकली। तो ये 6 महीने से 2 साल के अंदर अंदर ये हार्मोन जो है दोबारा अपने लेवल पे वापस आना शुरू हो जाते हैं। जब ये अपने लेवल पे दोबारा वापस आ जाते हैं तो फिर आपका माइंड ओपन होता है, फिर आपकी जो बंद खिड़की है वो खुलती है, ठीक है। फिर आपको तमाम चीज़ें जो है वो नज़र आना शुरू हो जाती हैं, ठीक है। फिर आपको लगता है कि मोहब्बत कहाँ थी, ये तो सब झूठ है, ये तो ड्रामा है। तो बेसिकली वो जो हार्मोन इम्बैलेंस है उसको साइंस कहती है कि ये लव है, ठीक है। लव जो है, लव अफेयर जो है वो कामयाब क्यों नहीं हो पाते? क्योंकि हमारे जो हार्मोन है जब वो अपनी असल हालत में वापस आते हैं तो हमें फिर वो चीज़ें समझ नहीं आ रही होती, ठीक है। इन तमाम के होते अब आपको पता होना चाहिए कि बहुत सारे ऐसे रिलेशंस हैं जो माशाल्लाह से सर्वाइव कर जाते हैं, ठीक है। वो अपनी अच्छी लाइफ जो है वो गुजारते हैं, ठीक है। तो उनमें ऐसा क्या होता है? तो बेसिकली एक और हार्मोन है जिसका नाम है ऑक्सीटोसिन, ठीक है। इसको हम बॉन्डिंग हार्मोन कहते हैं,
ٹھیک ہے, اور یہ ہارمون جو ہے یہ ریلیشن کو بانڈ کرنے کے لیے, ایسوسیٹ کرنے کے لیے, افیکشنیٹ کرنے کے لیے بنایا جاتا ہے. تو بیسیکلی جب تک وہ ہارمون نیچے آتے ہیں تو تھینک گاڈ کہ اسی دوران جو آپ کا آکسیٹوسن ہے اس کا لیول بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو پھر دو لوگ جو ہیں وہ آپس میں کیا کرتے ہیں, وہ آپس میں بانڈنگ کو انجوائے کرتے ہیں, وہ اس بانڈ کو سیو کرنے کے لیے, پروٹیکٹ کرنے کے لیے اپنا ورک کرتے ہیں, اس پہ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ تو چلو بیسکس تھی. اب ہم بات کرتے ہیں جی آکسیٹوسن کی. اب آپ کو بتایا کہ جو فیمیلز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, ان کی باڈی کے اندر جو آکسیٹوسن لیول ہوتا ہے وہ ایز کمپیئر ٹو میل زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے جو فیمیل ہوتی ہیں ان کے اندر جو لو ہے, جو افیکشن ہے, اس کا ریٹ جو ہے وہ ایز کمپیئر ٹو مین زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, فیمیل جو ہوتی ہیں وہ لو کے مطلب کہ حصار میں, لو کے ریلیشن میں جلدی سے نہیں آتی ہیں. ٹھیک ہے, ان کو ٹائم لگتا ہے, لیکن جب وہ اس ریلیشن میں آ جاتی ہیں تو دے آر لانگ فار دیم, مطلب کہ ان کو اس چیز کو اوور کم کرنے میں, بلانے میں بھی بہت ٹائم لگتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے اندر جو آکسیٹوسن ہارمون ہے وہ آلریڈی زیادہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہارمون جو ہے یہ آپ کی بانڈنگ کو ریٹین کرتا ہے, آپ کو یاد کرواتا ہے تمام لمحات کے بارے میں, اور اسی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. یہ تو بیسکس تھیں. اب میں آپ کو لاسٹ 1 منٹ میں بتاؤں گا کہ ہم کس طرح سے اپنے لو ریلیشنس کو اچھا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں میں صرف ایک پوائنٹ آف ویو بات کر رہا ہوں جو کہ میرٹل ریلیشن ہے, شادی کے جو ریلیشنز ہوتے ہیں ان کے اندر. ٹھیک ہے, جو باقی کی باتیں ہیں ٹھیک ہے ان کو میں ابھی ڈسکس نہیں کروں گا. انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو ایک ایک پوائنٹ کے بارے میں بتایا جائے گا. ٹھیک ہے, تو اب 2-3 پوائنٹس ہیں. سب سے پہلے تو دیکھیں جب ہم کسی ریلیشن کا سٹارٹ کرتے ہیں تو ہم صرف اپنے اچھے آسپیکٹ دکھاتے ہیں لوگوں کو. فار ایگزامپل اگر آپ ازیوم کریں کہ آپ کو کسی سے محبت ہوگی ہے اور آپ نے فرسٹ ٹائم اسے ملنے جانا ہے, تو آپ کی کوشش ہوگی دنیا کا سب سے اچھا پرفیوم یوز کیا جائے, دنیا کے سب سے اچھے ڈریس کو میں پہنوں. ٹھیک ہے, اور دنیا کے سب سے جو اچھے شوز ہیں وہ میں پہنوں, اپنے آپ کو لش پش کروں. ٹھیک ہے, برش کروں, ہینڈسم ہو کے میں جاؤں جتنا میں ہو سکتا ہوں. ٹھیک ہے, کیوں؟ کیونکہ ہم ان کو افیکشنیٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم ان کو اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, جو آپ کا نیکسٹ پارٹنر ہوتا ہے اس کا بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو سنوار کے آپ سے ملے. ٹھیک ہے, تو اسٹارٹنگ میں آپ اس طرح سے ملتے ہو. ٹھیک ہے, آہستہ آہستہ ملتے ملتے آپ کو سب کچھ اور بھول جاتا ہے, آپ کو صرف ایک شخص پہ فوکس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو پرائیورٹیز ہیں وہ چینج ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, آہستہ آہستہ آپ پہلے جیسے بنتے سنورتے تھے, ٹھیک ہے, آپ اس کو کم کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور جب شادی ہوتی ہے تو اکثر اوقات کیا ہوتا ہے جو لو میرجز ہوتی ہیں اس میں بہت سارے پرابلم فیس کرنے پڑتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ شادی سے پہلے جو لائف ہوتی ہے وہ ایک فینٹیسی لائف ہوتی ہے, ایک امیجنیٹری لائف ہوتی ہے. لیکن جیسے ہی شادی ہوتی ہے جو لڑکا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, پہلے جو سوٹ بوٹ پہن کے ملتا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس نے بنیان پہنی ہوتی ہے جی, اور وہ برے حال اور کوئی پتہ نہیں چلتا اس کو اپنا. ٹھیک ہے, اسے لگتا ہے اب تو کام ہو چکا, اب کیا ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ چیز جو ہے یہ اصل میں آپ کے ریلیشن کو ڈیمیج کرتی ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ پہلے جس طرح سے آپ نے اس کو قائل کیا تھا, آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ آپ اسی طرح سے اس کو اب لے کے چلیں. ٹھیک ہے, اس طرح سے آپ کے ریلیشن سیو ہو سکتے ہیں. دوسرے فیمیل جو ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, ان کا بھی کیا ہوتا ہے کہ شادی سے پہلے وہ پورا سج دھج کے رہتی ہیں. ٹھیک ہے, اور جبکہ اسلام الاؤ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, اور شادی کے بعد جب اسلام کہتا ہے کہ اپنے خاوند کے لیے سجنا سورنا جو ہے اسلام میں الاؤ کیا گیا ہے, اس کو اپریشیٹ کیا گیا ہے, اسی طرح مین کے لیے بھی ہے. تو بیسیکلی شادی کے بعد وہ سمجھتے ہیں کہ اب چیزیں اینڈ ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے, اصل لفظ جو ہے وہ اسٹارٹ ہی تب ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اکارڈنگ ٹو اسلام. ٹھیک ہے, دیر از نو پری میرج لو. ٹھیک ہے, لو شوڈ بی اکر آفٹر دا میرج. سو جو شادی کے بعد جو ریلیشن ہے اس کو سسٹین کرنے کے لیے, اس کو رکھنے کے لیے, اف اٹس اے لو میرج, اس کو بچانے کے لیے, اس کو تا حیات رکھنے کے لیے آپ کو بہت سارے پیرامیٹرز کو دیکھنا پڑتا ہے. سب سے پہلے ڈسکشن کریں, انڈرسٹینڈنگ پیدا کریں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو. ٹھیک ہے, پہلے وہ پھول لے کے جاتے تھے آپ اس کے لیے, اب کیوں نہیں لے کے جاتے. ٹھیک ہے, پہلے وہ آپ کے لیے سچ سور کر بیٹھتے تھے, اب کیوں نہیں بیٹھتے. تو یہ تمام جو بیسک چیزیں یہاں سے چیزیں شروع ہوتی ہیں, پھر آہستہ آہستہ انسان ان چیزوں میں گرتا چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے, وہ ون پارٹنر سمجھتا ہے کہ اس میں فالٹ ہے, یہ سمجھتا ہے اس میں فالٹ ہے. پہلے کہاں تھے جی, فالٹ پہلے بھی وہیں پہ تھے, لیکن آپ کی آنکھوں پہ پٹی تھی. کس چیز کی پٹی تھی جی؟ ہارمونس کی پٹی تھی. ٹھیک ہے, جب وہ آنکھوں سے کھلتی ہے تو پھر آپ کو اصل دنیا نظر آتی ہے اور پھر آپ اس چیز کو دیکھنا شروع کرتے ہو. اسی لیے کائنڈلی سا ریکویسٹ, ٹھیک ہے, چیزوں کو مڈل لیول پہ رکھیں, ماڈریٹ رکھیں, ان کو اتنا ایکسٹریمسٹ نہ بنے. انتہا پسندی کسی چیز میں بھی اچھی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ بھی انتہا پسندی کو نگیٹ کرتا ہے, اس کو برا سمجھتا ہے. ٹھیک ہے, تو کوشش کریں کہ اپنے ریلیشنس کے اندر کوئی بھی ریلیشن ہے, وہ برادر سسٹر کا ہے, وہ
माँ बेटे का है, वो बाप बेटे का है, वो भाइयों का है, वो मियाँ बीवी का रिलेशन है, ठीक है। आप इसको कोशिश करें कि इसको अंडरस्टैंडिंग से, इसको दयानत से, जहानत से इस चीज़ को निभाएं, ठीक है। बजाय ये कि आप पहले बड़े बड़े इमोशनल दावे कर दें, मैं चांद तोड़ के ले आऊँगा, ठीक है, और फिर चांद को चढ़ाते फिरें, ठीक है। ये चीज़ें जो हैं ये अच्छी नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली इस चीज़ को आपने काइंडली फोकस में रखना है, ठीक है। और लास्ट पे एक शेयर, ठीक है, उसके बाद मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। इंशाल्लाह पार्ट 2 के अंदर जितनी भी इस वीडियो के अंदर चीज़ें रह गई हैं, इंशाल्लाह वो आपको पार्ट 2 में देखने को मिलेंगी। तो काइंडली बी विद मी, ठीक है। मैं यहाँ पे सिर्फ आपके जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं उनको डिस्कस करने के लिए मैंने ये चैनल क्रिएट किया है। अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको लाइक कीजिए, हिट द सब्सक्राइब बटन एंड जज़ाकल्लाह। और शेयर एंड पे मैं ये कहूँगा कि जिस्म में जान है तो करके दिखाओ, जिंदा ईमान है तो करके दिखाओ, इश्क भी कोई काम करने का है, इतना आसान है तो करके दिखाओ, इतना आसान है तो करके दिखाओ। थैंक यू जी, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।